अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की हमारी वीडियो कुरान का पैगाम पारा नंबर 18 को लेकर होगी, जिसको हम आसानी उर्दू तर्जुमे से समझें। वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें और वीडियो पसंद आए तो लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। सूरह मोमिनून आयत 8 में अमानत की हिफाजत करो। अमानतों की हिफाजत और वादों को पूरा करना ईमान वालों की खास सिफत है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बड़े वादों और सवाब की खुशखबरी सुनाई है। अमानत कई तरह की होती है, जैसे किसी ने अपना कोई माल रखने के लिए दिया हो, उसकी अमानत है। वापस करने तक उसकी हिफाजत करना जरूरी है। इसी तरह किसी ने कोई राज की बात कही तो ये भी अमानत है। उसकी इजाजत के बगैर उसे जाहिर कर देना खयानत है। मुलाजिम हो या मजदूर के लिए काम और वक्त दोनों अमानत है। काम के वक्त काम ना करना या काम के वक्त दूसरे कामों को अंजाम देना ये खयानत है। हमें ये हुक्म दिया गया है कि हम इमानतों की हिफाजत और वादों को पूरा करें, अल्लाह और उसके बंदों के हकूक अदा करें और कामिल मोमिन बनकर अनामत खुदाबंदी के मुस्तहिक बनें। सूरह मोमिनून आयत 18 में पानी अल्लाह ताला की बड़ी नेमत है। अगर अल्लाह ताला आसमान से पानी बरसा कर हमें हुक्म देता कि तुम खुद उसको जमा करो, तो ये हमारे बस की बात नहीं थी, मगर अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने फजल से उसे बर्फ बनाकर ऊंचे ऊंचे पहाड़ों पर जमा देते हैं। पानी आहिस्ता आहिस्ता पिघल कर दरियाओं की शक्ल अख्तियार कर लेता है। रफ्ता रफ्ता जमीन की तह तक पहुँच कर महफूज हो जाता है। उसे अपनी और जानवरों की जरूरत पूरी करते हैं और खेतों को सिराते हैं, जिसे खेत बागात और बंजर जमीनें लहला उठती हैं। किस्म किस्म के मेवे और फूल उगते हैं। साथ ही करोड़ों इंसान और जानवर भी उस पानी से फायदा उठाते हैं। लेकिन अल्लाह ताला उस बात पर भी कादिर है कि बारिश ही ना बरसाए। बारिश तो बरसाए लेकिन उस पानी को खुश्क कर दे या जमीन की गहराइयों में गायब कर दे। हमें उस नेमत पर अल्लाह ताला का खूब शुक्र अदा करना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। सूरह मोमिनून आयत 45-48 का जिक्र। तकब्बुर का अंजाम। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने भाई हजरत हारून अलैहिस्सलाम के साथ मिलकर उसके दरबारियों को तौहीद की दावत दी, लेकिन वो तकब्बुर की वजह से इतरा कर कहने लगे, हम तुम जैसे बेहैसियत लोगों पर ईमान ले आए, हालांकि तुम्हारी कौम हमारे गुलाम है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने बार बार समझा और मुआजिज़ात पेश करके हक बात की तलकीन करते रहे, लेकिन दिल व दिमाग में तकब्बुर भरा हुआ था, इसलिए हक बात को जुटला दिया। उसी तकब्बुर और नाफरमानी की वजह से तबाह बर्बाद कर दिया। अल्लाह ताला हम सब की तकब्बुर व नाफरमानी से हिफाजत फरमाए। सूरह मोमिनून आयत 78। नेमतों का शुक्र अदा करो। कान, आँखें और दिल जैसी अजीम नेमतों के देने के बाद अल्लाह ताला बंदों से फरमाते हैं कि फिर भी तुम लोग बहुत कम शुक्र अदा करते हो। हालांकि होना तो ये चाहिए था कि इन नेमतों का सही इस्तेमाल करते। कान से कुरान की आयतें और वाद नसीहत की बातें सुनते, से चारों तरफ पहली कुदरत की निशानियाँ देखते, सुनी और देखी बातों को दिल से समझ कर अताअत व फर्मा बरदारी करके अब मेरा शुक्र अदा करते। बंदों को यह हिदायत दी गई कि अपने रब की नेमतों की कदर करे और उन्हें अल्लाह की अताअत व फर्मा बरदारी में इस्तेमाल करे। दरअसल अल्लाह की नेमतों का शुक्र यही है। सूरह मोमिनून आयत 96 का जवाब मक्की की बेहुदा हरकतों और नाशाइस्ता बातों से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सख्त तकलीफ होती। इस पर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये हिदायत फरमाई कि आप इनकी सख्त बातों का जवाब नरमी से, बदअखलाकी का जवाब खुश अखलाकी से देते रहें। उनकी तमाम हरकतों का हमें इल्म है, ठीक वक्त पर उन्हें सजा दी जाएगी, लिहाजा हमें भी बुराई का जवाब हमेशा भलाई से देना चाहिए। सूरह मोमिनून आयत 97-90। शैतान के मकरो फरेब से पनाह। शैतान इंसान के दुश्मन है जो दिखाई नहीं देते, छुप छुप कर वार करते, दिल में तरह तरह के वसवसे डालकर गुनाहों और गलत कामों पर उभारते और झगड़े फसाद बर्पा करके खैर के कामों से रोकते। चुनांचा हमें हिदायत दी गई है कि हाल में शैतान के मकरो फरेब और उसके शर व फसाद से अल्लाह पनाह मांगते रहे। माशरे में बुराइयां न फैलाओ। सूरह नूर आयत 19 में जो लोग मुस्लिम माशरे में फहाशी और बदअखलाकी फैलाने की हर मुमकिन कोशिश करते हैं और शहवत उबारने वाले किस्से, शार गानों और तस्वीरों की इशाअत करते हैं, कारी और नाच गानों के अड्डे कायम करके पूरे मुआशरे को तबाह और बर्बाद लोगों के लिए दुनिया व आखिरत में सख्त तरीन अज़ाब है। लिहाजा जरूरी है कि हम अपने मुआशरे को हर तरह की बुराइयों से पाक व साफ रखें और मुआशरे की बिगाड़ के जरिया बनने से अपनी हिफाजत करें। सूरह नूर आयत 31। निगाहों की हिफाजत। अल्लाह ताला ने बेहयाई व बदकारी व जिना की रोकथाम के लिए मुसलमान मर्दों
اور عورتوں کو بد نظری سے بچنے اور شہوت نفس کو قابو میں رکھنے کا حکم دیا، کیونکہ بد نظری سے زنا کا دروازہ کھلتا ہے، اور اگر کسی مرد کی اجنبی عورت پر یا اجنبی عورت کی مرد پر اچانک نظر پڑ جائے تو فوراً ہٹا لینے پر اجر اور دوبارہ نظر ڈالنے پر پکڑ ہے۔ اس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بے حیائی و بے شرمی اور گناہوں کے کاموں سے بچنے کے لیے تمام مردوں اور عورتوں کو نگاہیں نیچی رکھنے کا حکم دیا۔ سورہ نور آیت 37۔ تجارت اللہ کی یاد سے نہ اللہ تعالیٰ نے نیک لوگوں کی صفت بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ خرید و فروخت انہیں اللہ کی یاد اور اس کے احکام کو پورا کرنے سے غافل نہیں کرتی۔ تجارت اور کاروبار میں رہتے ہوئے بھی وہ پابندی سے نماز پڑھتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری کر کے اس کی خوشنودی حاصل کرتے ہیں۔ تاجروں کے لیے یہ اہم پیغام ہے کہ وہ عین کام کاج کی حالت میں بھی نمازوں کی پابندی اور اللہ کے حکموں کو پورا کر کے دونوں جہاں کی کامیابی حاصل۔ سورہ نور آیت 41۔ ہر مخلوق تسبیح بیان کرتی ہے، کائنات کی ہر چیز اللہ تعالیٰ کی تسبیح اور پاکی بیان کرنے میں لگی ہوئی ہے اور اپنے اپنے طریقوں پر یاد الہی، ذکر و تسبیح اور اللہ کی تعریف کرنے میں مشغول ہے۔ اور دیگر مخلوق کی طرح انسان کو بھی چاہیے کہ اپنے رب کو پہچانے اور اس کی اطاعت و فرما برداری کر کے بندگی کا ثبوت دے، لیکن افسوس اور تعجب ہے انسان پر کہ وہ غفلت و جہالت میں پھنس کر مالک حقیقی کو بھول بیٹھا ہے۔ سورہ نور آیت 51۔ جھگڑوں کا حل شریعت کے مطابق اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کی تعریف کرتے ہوئے فرمایا کہ وہ اپنے سارے جھگڑوں کا شریعت کے مطابق کرتے ہیں اور اس پر دل سے راضی رہتے ہیں۔ ایسے نیک لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے کامیابی کی خوشخبری سنائی ہے، اس لیے ہمیں بھی اپنے جھگڑوں کا حل شریعت کے مطابق کر کے اس پر راضی رہنا چاہیے اور اپنے سچے پکے مومن ہونے کا ثبوت دینا چاہیے۔ سورہ نور آیت 53-54۔ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو۔ منافقین اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت و فرما برداری کا دعویٰ کرتے قسمیں کھا کھا کر کہتے تھے کہ ہم تو اللہ اور اس کے رسول کا حکم خوشی ماننے کے لیے تیار۔ ان سے کہا گیا کہ جھوٹی قسمیں نہ کھایا کرو، تمہاری فرما برداری تو جانی پہچانی ہے، عمل کے وقت تم اپنے وعدوں سے پھر جاتے ہو اور اللہ اور اس کے رسول نافرمانی کر بیٹھتے۔ یاد رکھو اگر اخلاص کے ساتھ اطاعت کرو تو کامیاب ہو جاؤ گے، ورنہ تم قیامت کے دن نافرمانی کی سزا بھگتو گے۔ لہذا ہم سب کو زندگی کے ہر موڑ پر اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنی چاہیے اور زبانی وعدوں، جھوٹی قسموں اور دھوکہ و فریب جیسی گھٹیا حرکتوں سے پرہیز کرنا چاہیے۔ سورہ نور آیت 55۔ اللہ تعالیٰ کا وعدہ۔ مسلمانوں نے 13 سال تک کفار مکے کا ستم سہنے کے بعد مدینہ منورہ کی طرف ہجرت فرمائی، مگر یہاں بھی ان کافروں نے چین سے بیٹھنے نہ دیا۔ ساتھی یہود و منافقین بھی مسلمانوں کی مخالفت پر اسی وقت اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں سے وعدہ کیا اللہ تعالیٰ ضرور انہیں زمین کی حکومت و بادشاہت دے گا، کی زندگی سے نکال کر امن و امان کی زندگی عطا کرے گا اور ساری دنیا میں اپنے پسندیدہ دین کو بلند کرے گا۔ چنانچہ ایسا ہی عرب و عجم پر مسلمانوں کی حکومت قائم ہو گئی۔ آج بھی مسلمان اگر مضبوط ایمان والے اور نیک اعمال کرنے والے بن جائیں، اللہ تعالیٰ انہیں بھی زمین میں حکومت و بادشاہت اور چین و سکون کی زندگی عطا فرمائے۔ سورہ فرقان آیت 114۔ دوزخ انتہائی ہولناک جگہ ہے جس میں دہکتی ہوئی اور طرح طرح کے عذاب کا سامان موجود ہے۔ قیامت کے دن نافرمان اور کافروں کو دور ہی سے دیکھ کر وہ مارے غصے کے بھڑکنے لگے گی۔ اس کے جوش و خروش اور غیظ و غضب کی آواز سن کر کافروں کے ہوش اڑ جائیں گے، پھر انہیں زنجیروں میں جکڑ کر دوزخ کی تنگ جگہ میں پھینک دیا جائے گا، جس کا دردناک عذاب چکھ کر وہ موت کی تمنا کریں گے، لیکن اس وقت اس تمنا سے کیا حاصل، نہ ان کو موت آئے گی اور نہ ان عذاب میں کمی کی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے، آمین ثم آمین۔ انشاءاللہ ہماری آئندہ ویڈیو پارہ نمبر 17 کو لے کر ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔